अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ट तक। वीडियो शुरू होने से पहले आपको बता दें कि इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखा करें, क्योंकि बीच बीच में बहुत सी ज़रूरी खबरें होती है जिसके बारे में जानना हर एक मुकीम गैर मुल्की के लिए बहुत ज़रूरी है। मक्का मुकर्रमा जाने में कोई रोक टोक नहीं। मक्का के दाखिली रास्तों पर मुतमईन सिक्योरिटी फोर्सेस के एलामिये में कहा गया है कि मक्का मुकर्रमा आने से किसी को रोका नहीं जाता, अलबत्ता एहराम पहनने वाले ज़ायरीन के दाखिले पर पाबंदी है। सबक वेबसाइट के मुताबिक मक्का की चौकियों पर मुतमईन फोर्सेस ने कहा है कि ये बात बेबुनियाद है कि शहर में लोगों के आने जाने पर पाबंदी है। फोर्सेस के ज़राए ने बताया है कि व्हाट्सएप पर साउंड फाइल वायरल हुई है जिसमें कहा गया है कि मक्का के दाखिली रास्तों से जाने वालों को वापस भेजा जा रहा है। ज़राए ने कहा है कि ये बात हकीकत से आरी है, कोई भी शख्स मक्का जा सकता है और वहाँ से निकल भी सकता है, कोई रोक टोक नहीं, अलबत्ता एहराम पहनने वाले ज़ायरीन के दाखिले पर पाबंदी है। ज़राए ने कहा है कि शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों से अपील है कि वो खबरें मुस्तनद ज़राए से ले बेबुनियाद बातों पर यकीन ना रखे। सऊदी अरब में कोरोना के 67 नए मरीज। सऊदी वजारत सेहत के मुताबिक बुध को नए कोरोना वायरस की मजीद 67 केस सामने आए हैं। मरीजों की मजमूई तादाद 238 तक पहुँच गई है। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक वजारत सेहत ने बुध 18 मार्च को जारी बयान में बताया है कि नए मरीजों में 45 ऐसे हैं जो बरतानिया, तुर्की, स्पेन और स्विट्जरलैंड, फ्रांस, इंडोनेशिया और इराक से गुज़िश्ता 2 रोज़ के दौरान सऊदी अरब पहुंचे हैं। जेलों में कोरोना से बचाव के लिए हिफाजती तदाबीर। सऊदी महकमा जेल खाना जात ने कोरोना वायरस के फैलाव रोकने, इससे कैदी और अमले को बचाने के लिए हिफाजती इक़दामात किए हैं। वजारत सेहत के ताउन से तमाम जेलों में एहतियाती तदाबीर इख्तियार किए गए हैं। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक कैदी और जेल के अमले को नई कोरोना वायरस से बचाव के लिए ज़रूरी सेहत तदाबीर बताई जा रही है। आगाही लेक्चर दिए जा रहे हैं। स्पेशलिस्ट डॉक्टर ये काम अंजाम दे रहे हैं। कैदियों में सेहत आगाही रखने वाले ये काम अंजाम दे रहे हैं। 200 से ज़्यादा काम ऑनलाइन कराए जा सकते हैं। सऊदी वजारत दाखिला ने मकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों से अपील की है कि वो वजारत दाखिला और इसके मातहत सिक्योरिटी इदारों से मुतल्लिका काम कराने के लिए दफ्तर जाने से गुरेज करे। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत दाखिला ने बयान में कहा है कि सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्की अपने काम ऑनलाइन अबशर के जरिए करा सकते हैं। 200 से ज़्यादा ऐसे काम हैं जिनके लिए वजारत दाखिला या इसके मातहत किसी इदारे के दफ्तर जाने की ज़रूरत नहीं, ये सारे काम ऑनलाइन कराए जा सकते हैं। वजारत दाखिला ने वाज़िया किया है कि अबशर से 15 मिलियन से ज़्यादा अफराद मुख्तलिफ काम कर रहे हैं, लिहाजा सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्की अबशर पर जाकर वजारत दाखिला और इसके महकमों से मुख्तलिफ कामों के बारे में मालूमात हासिल करे और कार्रवाई मुकम्मल करे। बयान में मजीद कहा गया है कि अगर कोई गैर मुल्की या सऊदी किसी भी काम के बारे में कोई इस्तफार करना चाहता हो तो वो 9200200405 से तकनीकी मदद ले सकते हैं और अबशर पर भी रब्ता किया जा सकता है। याद रहे कि वजारत दाखिला ने यह बयान हालिया दिनों में नई कोरोना वायरस के फैलाव से रोकने और इससे मकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों को बचाने के लिए जारी एहतियाती तदाबीर के तहत दिया है। 5 जुबानों में कोरोना से मुताल्लिक आगाही प्रोग्राम। नई कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने और इससे सऊदी और मुकीम गैर मुल्कियों को बचाने के लिए मस्जिद में जमाअत से नमाज पर पाबंदी लगने के बावजूद मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबी ज़ायरीन के लिए खुली हुई है। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबी की जनरल प्रेसिडेंसी ने ज़ायरीन को कोरोना वायरस से मुताल्लिक आगाही फराहम करने का खसूसी बंदोबस्त किया है। उर्दू समेत 5 जुबानों में आगाही लेक्चर ज़ायरीन को पेश किया जा रहा है। तिजारती गोदाम पर चापा, 20 लाख मास्क और दस्ताने बरामद। सऊदी वजारत तिजारत के इंस्पेक्टर ने सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी FDA के ताउन से एक तिजारती इदारे के गोदाम पर छापा मारकर 20 लाख से ज़्यादा हिफाजती मास्क और दस्ताने बरामद कर लिए। तिजारती इदारे का मास्क महंगी दामों फरोख्त करने के लिए इन्हें ज़ख़ीरा किया था। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक वजारत तिजारत के इंस्पेक्टर का कहना है कि तिजारती इदारे के मालिक ने वजारत को ज़ख़ीरा शुदा मास्क और दस्तानों से मुताल्लिक़ एतमाद में नहीं लिया था और ना मुबीना गोदाम के पास कोई लाइसेंस था। वजारत
تجارت نے قانون کا کارروائی کرتے ہوئے برآمد شدہ ماسک اور دستانے ضبط کر لیے۔ تجارتی ادارے اور اس کے گودام کے ذمہ داران کو قانونی سزا دلانے کے لیے متعلقہ اداروں کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ وزارت تجارت نے ایسے تمام تاجروں کو جو غیر قانونی طریقے سے حفاظتی ماسک اور دستانے چھپائے ہوئے ہیں خبردار کیا ہے کہ پہلے فرصت میں حفاظتی ماسک اور دستانے کی ذخیرہ وزارت کو مطلع کرے اور چھپایا ہوا اسٹاک مارکیٹ میں لائے۔ وزارت تجارت نے صارفین سے اپیل کی ہے کہ وہ ایسے کسی بھی ادارے کے بارے میں جو حفاظتی ماسک اور دستانے ذخیرہ کیے ہوئے ہو اور اسے مہنگے دامے میں فروخت کر رہا ہو، اس کے خلاف شکایت سینٹر وزارت تجارت کی ویب سائٹ پر رپورٹ ضرور کرے۔ کورونا کے حوالے سے افواہیں پھیلانے والا گرفتار۔ سعودی پبلک پراسیکیوٹر نے کورونا وائرس کے حوالے سے افواہیں پھیلانے والے ایک شخص کو گرفتار کر لیا ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق پبلک پراسیکیوٹر نے اعلامیہ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ کورونا وائرس کے حوالے سے بنیاد اور غیر متعدد معلومات اور ویڈیو وغیرہ سوشل میڈیا پر شیئر کرنے والا ایک شخص گرفتار کیا گیا ہے۔ اردو نیوز سے ایک سوال میں پوچھا گیا ہے کہ عمرہ ویزا پر عائد پابندی کب ختم ہوگی؟ سیدات نشاب جمیل نے پوچھا ہے کہ عمرہ ویزا پر عائد پابندی کب تک ختم ہونے کا امکان ہے۔ اردو نیوز نے جواب دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس حوالے سے ابھی تک سعودی اداروں کی جانب سے کسی قسم کی حتمی بات سامنے نہیں آئی ہے۔ جیسے ہی سرکاری طور پر یا سعودی وزارت الحج و عمرہ کی جانب سے اس کا اعلان ہوگا، اردو نیوز میں پوری طور پر مصدقہ اطلاع پر اہم کر دی جائے گی۔ سعودی عرب کی آن لائن G20 کانفرنس کی دعوت۔ سعودی عرب نے G20 ممالک کو سربراہی کانفرنس آن لائن منعقد کرنے کی دعوت دی ہے۔ سعودی پریس ایجنسی ویس کے مطابق سعودی عرب نے کورونا وائرس کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال پیش نظر G20 ممالک کا ہنگامی آن لائن اجلاس بلانے کا اعلان کیا ہے۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ سعودی عرب کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے علمی سطح پر کی جانے والی کوششوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ سعودی حکومت نے کہا ہے کہ رواں سال G20 اجلاس کی صدارت کی ذمہ داریوں کو سامنے رکھتے ہوئے تمام ارکان سے رابطے میں ہے۔ حکومت نے کہا ہے کہ دیگر تمام ارکان کے ساتھ مل کر کورونا وائرس کے نتیجے میں پیدا ہونے والے بحران کے حل کے لیے کوششیں کی جا رہی ہے۔ نجی شعبے میں ملازمین گھروں سے کام کرے۔ سعودی عرب نے نجی شعبے سے وابستہ تمام دفتر بند اور ملازمین کو گھروں سے کام کرنے کی ہدایت کی ہے۔ سعودی پریس ایجنسی ویس کے مطابق وزارت ہیومن ریسورسز سماجی فروغ نے منگل اور بدھ کے درمیان شب اعلامیہ جاری کیا ہے کہ تمام کمپنیوں کے مرکز دفتر 15 دن کے لیے بند رکھے جائے۔ وزارت نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کے انسداد کے لیے کی جانے والی حکومتی کوششوں کے پیش نظر تمام شعبوں سے وابستہ کمپنیوں کے ملازمین کو دفتر آنے سے 15 دنوں کے لیے استثناء دیا جائے۔ وزارت نے کہا ہے کہ بنیادی شعبوں میں کام کرنے والی کمپنی آن لائن خدمات پر اہم کرنے کو فروغ دیں گے۔ وزارت نے کہا ہے کہ بجلی، پانی اور کمیونیکیشن شعبوں سے وابستہ کمپنیاں بھی اپنے ملازمین کو حتی امکان دفتر میں ڈیوٹی دینے سے استثناء دیتے ہوئے آن لائن کام کو فروغ دے۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ نجی شعبے سے وابستہ ادارے اپنے برانچز میں کام کو جاری رکھنے کے لیے ملازمین کی انتہائی کم تعداد پر اکتفا کرے۔ جن ملازمین کا دفتر آنا ناگزیر ہو، ان کی تعداد مجموعی تعداد سے 40% سے زیادہ نہ ہو۔ وزارت نے کہا ہے کہ اگر کمپنی ناگزیر وجوہات کی بنیاد پر ملازمین کی 40% تعداد کو برانچز میں ڈیوٹی دینے کا مطالبہ کرتے ہیں تو ان کے تحفظ اور سلامتی کو یقینی بنانا ہوگا۔ وزارت نے کہا ہے کہ اسی طرح ملازمین کی رہائش میں احتیاطی تدابیر پر عمل کیا جائے۔ جہاں 50 سے زیادہ ملازمین ایک جگہ پر رہائش پذیر ہو، وہاں داخل ہوتے وقت جسم کی درجہ حرارت کا ضروری معائنہ کیا جائے۔ وزارت نے کہا ہے کہ کمپنی کے دفتر اور ملازمین کی رہائش گاہ میں ایک فرد کا دوسرے سے مناسب فاصلہ رکھنا ضروری ہے۔ کورونا وائرس کے حوالے سے سعودی عرب سمیت دنیا بھر میں بیشتر کا ممالک میں لوگوں کو ہنگامی صورتحال کا سامنا ہے۔ سعودی حکام نے قبل ازیں سرکاری اداروں میں 2 ہفتوں کے لیے چھٹی کا اعلان کیا تھا۔ بعد ازاں ایسے نجی سیکٹر جہاں کام کی نوعیت مختلف ہے، وہاں کارکنوں کو گھروں سے کام کرنے کی سہولت پر اہم کی گئی ہے۔ متعدد سرکاری ادارے جن میں محکمہ امیگریشن اینڈ پاسپورٹ جوازات بھی شامل ہے، اہلکاروں کو گھروں سے کام کرنے کے لیے تجرباتی مراحل کا آغاز کیا گیا ہے،
جبکہ اسکولوں کے طالبہ کے لیے آن لائن کلاسز پر بھی کام جاری ہے۔ جی تو ناظرین، یہ تھے سعودی عربیہ کے گزشتہ 24 گھنٹوں کی تازہ ترین خبریں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ آپ سب کی قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔